पाकिस्तान में बेशुमार अदाकाराएं आईं और गईं, लेकिन शोहरत और इज्जत उन्हें ही नसीब हो सकी जिन्होंने शुरू दिन से काम करने की ठानी, मेहनत की और आसमान छू लिया। आज हम शायद उन जैसी अदाकाराओं को देखने और उनके बारे में जानने जा रहे हैं, और लॉलीवुड और बिलखुसूस पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री का ये मुस्तकबिल होने वाली है। ये कहना गलत ना होगा कि ये अदाकाराएं जिनका हम वीडियो में तस्करा करने जा रहे हैं आने वाले दौर की सुपरहिट अदाकाराएं होंगी। उन्हीं में से मीरा, साइमा, अंजुमन, माहिरा खान निकलेंगी। आइए आपको मुस्तकबिल की अपकमिंग स्टार्स की झलक करवाते हैं। पाकिस्तानी शोबिज इंडस्ट्री इस वक्त 2026 के एक ऐसे हदसास और इनकलाबी दौर से गुजर रही है जहां रिवायती अदाकारी के तमाम पुराने बुत टूट चुके और स्क्रीन पर नए पुरजोश और डिजिटल दौर के तकाजों से लैस चेहरों की एक ऐसी कहकशां नमूदार हुई जिसने शोहरत के नए मानी मुतारिफ कराए। ये महज एक तब्दीली नहीं बल्कि मुकम्मल फनी इनकलाब है जहां सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म से उभरने वाले सितारे अब टीवी स्क्रीन और फिल्मी पर्दे के बेताज बादशाह बन चुके। और 2026 का आगाज होते ही अब नई अदाकाराओं ने अपनी गैर मामूली सलाहियतों, आलमी मयार की तरबियत और करोड़ों की फैन फॉलोइंग की बदौलत साबित कर दिया कि अब मुस्तकबिल उनके हाथों में है, जिसकी वजह से ड्रामा इंडस्ट्री की दुनिया में एक ऐसी ताजा हवा का झोंका महसूस किया जा रहा है जिसने नाजरीन को सहरज़दा कर दिया। इस फहरिस्त में सबसे पहली आती हैं सहर हाशमी। सहर हाशमी इस वक्त इंडस्ट्री की सबसे महंगी और मकबूल तरीन नई अदाकारा बनकर उभरी हैं। उनका सफर डिजिटल मीडिया से शुरू हुआ, लेकिन 2025 में ड्रामा जुल्म में उनकी जानदार अदाकारी ने बड़े बड़े हिदायतकारों की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल करा ली। जनवरी 2026 में उनका मेगा प्रोजेक्ट मन मस्त मलंग रिलीज हो चुका, जिसमें वो दानिश तैमूर के साथ जलवागर हैं, और इस ड्रामे ने पहले हफ्ते में रेटिंग के तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए। सहर के बारे में कहा जा रहा है कि उनका इंतखाब उनके लुक से ज्यादा उनकी परफॉर्मेंस की बुनियाद पर किया जाता है और वो इस वक्त बड़े ब्रांड्स की पहली पसंद बन चुकी। सहर हाशमी एक उभरती हुई पाकिस्तानी अदाकारा मॉडल हैं जिन्होंने बहुत कम वक्त में अपनी जानदार अदाकारी से ड्रामा इंडस्ट्री में पहचान बनाई। उनकी पैदाइश 9 मार्च 2001 को कराची में हुई। उन्होंने अपने फनी सफर का आगाज 2017 में ड्रामा सीरियल आंगन से किया, ताहम उन्हें हकीकी शोहरत 2023 के मकबूल ड्रामे जुल्म से मिली, जिसमें उन्होंने ईशा का मरकजी और चैलेंजिंग किरदार निभाया। सहर हाशमी अदाकारी के साथ साथ सोशल मीडिया पर काफी फाल है और मारूफ मॉडल के तौर पर कई ब्रांड्स के साथ काम कर चुकी। साल 2024 और 25 उनके करियर के लिए इंतहाई अहम साबित हुए, क्योंकि इस दौरान उन्होंने इश्क हुआ और शादी कार्ड जैसे बड़े मंसूबों में मरकजी किरदार अदा किए। 2025 में उनकी मकबूलियत में उस वक्त मजीद इजाफा हुआ जब उन्हें ह्यूस्टन अमेरिका में मुनाकिद 10वीं कश्मीर हम अवार्ड में बेहतरीन नई अदाकारा की कैटेगरी में नामजद किया गया। इसके अलावा हाल ही में दानिश तैमूर के साथ उनके ड्रामे मन मस्त मलंग ने भी नाजरीन की भरपूर तवज्जो हासिल की। नंबर 2, दानानीर मुबीन। दानानीर ने साबित किया कि वो सिर्फ एक वायरल मीम नहीं थी बल्कि एक वर्सेटाइल अदाकारा है। 2026 में उनका करियर एक नए मोड़ पर है जहां वो रोमानी किरदारों की बजाय समाजी और एक्शन प्रोजेक्ट्स पर तवज्जो दे रही हैं। उनका नया ड्रामा मेरा लियारी इस वक्त सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहा है, जिसमें वो एक बॉक्सर का किरदार अदा कर रही हैं। इसके अलावा उनका रोमानवी ड्रामा मीम से मोहब्बत हम टीवी पर नाजरीन की तवज्जो का मरकज है। दानानीर ने अपनी आवाज और अदाकारी के जरिए ऐसी जगह बनाई जहां वो नौजवान लड़कियों के लिए रोल मॉडल बनकर उभरी। नंबर 3, ऐना आसिफ। ऐना आसिफ को 2026 में सबसे बासलाहियत नौजवान अदाकारा करार दिया जा रहा है। वो अब चाइल्ड स्टार के लेबल से मुकम्मल तौर पर बाहर निकलकर एक मेन स्ट्रीम हीरोइन के तौर पर स्टैब्लिश हो चुकी। उनकी सबसे बड़ी ताकत उनकी फितरी अदाकारी है जो नाजरीन के दिलों को छू लेती है। 2026 में वो हम टीवी और जियो के कई बड़े मंसूबों का हिस्सा है जहाँ वो पेचीदा घरेलू और नफ्सियाती किरदार निभा रही है। उनके बारे में नाक़दीन का कहना है कि वो मुस्तकबिल की माहिरा खान साबित होंगी, क्योंकि उनमें वो तमाम खुसूसियात मौजूद हैं जो एक सुपरस्टार के लिए जरूरी है। ऐना आसिफ पाकिस्तान उभरती इंतहाई बासलाहियत नौजवान अदाकार और मॉडल जिन्होंने बहुत ही कम उम्री में बेहतरीन अदाकारी से शोबिज इंडस्ट्री में नाम बनाया। 2026 में उनकी उम्र 17 साल है और वो अपनी मासूमियत और जानदार परफॉर्मेंस की वजह से मद्दाहों में बेहद मकबूल हैं। उन्होंने अपने फनी सफर का आगाज महज 11 साल की उम्र में बतौर मॉडल किया, जिसके बाद 2021 में ड्रामा सीरियल पहली सी मोहब्बत से अदाकारी की दुनिया में कदम रखा, जब उन्होंने मकबूल ड्रामा जैसे हम तुम और पिंजरा में अदाकारी के जौहर दिखाए। लेकिन उन्हें असल पहचान और आलमी सतह पर शोहरत 2023 की सुपरहिट ड्रामा मई रेस से मिली, जहां उन्होंने चाइल्ड मैरिज जैसे हसास मौजू पर मबनी मरकजी किरदार निभाया। ऐना आसिफ की पैदाइश 7 सितंबर 2008 को कराची में हुई। उनका ताल्लुक एक मिक्स फैमिली बैकग्राउंड से है, जहां उनके वालिद का ताल्लुक खिच्ची मेमन बरादरी और वालिदा का ताल्लुक पंजाब से है। अपनी गैर मामूली कामयाबी के बावजूद ऐना तालीम को अपनी पहली तरजीह करार देती हैं और मुस्तकबिल में एक माहिर नफ्सियात बनने की ख्वाहिश रखती हैं। साल 2025 में उनके करियर के लिए अहम साबित हुआ, जहां उन्होंने जुड़वा और परवरिश जैसे बड़े प्रोजेक्ट्स में काम किया और 10वीं आइकन ऑफ द नेशन पाकिस्तान अवार्ड में बेहतरीन नौजवान अदाकारा का एजाज अपने नाम किया। ऐना अपनी पुख्ता गुफ्तगू और सोशल मीडिया पर तनकीद का बहादुरी से मुकाबला करने की वजह से जानी जाती हैं।
اینا خان دا یوتھ آئکن اینا خان نے فیری ٹیل کی بے پناہ کامیابی کے بعد 2026 میں خود کو رومانوی کامیڈی کی ملکہ ثابت کیا. ان کی اور عدنان رضا میل کی جوڑی اس وقت پاکستان کی مقبول ترین آن سکرین جوڑی مانی جاتی ہے. 2026 میں وہ ہم ٹی وی کے کئی بڑے پروجیکٹس میں نظر آ رہی ہیں. ان کا سٹائل ہر جگہ کاپی کیا جا رہا ہے. اینا کی خاص بات یہ ہے کہ وہ سکرین پر بہت سادہ اور حقیقی لگتی ہیں، جس کی وجہ سے عوام ان کے کرداروں کے ساتھ خود کو جوڑ لیتے ہیں. وہ اب بڑے فلمی پروڈیوسرز کے ساتھ بھی مذاکرات کر رہی ہیں اور جلد بڑے پردے پر نظر آئیں گی. لائبہ خرم خرم کا عروج 2026 کی سب سے حیران کن کہانی ہے. انہوں نے ٹک ٹاک سے اپنی پہچان بنائی، لیکن وہ آج ٹی وی اسکرین کی سب سے زیادہ ڈیمانڈ میں رہنے والی اداکارہ ہیں. ان کا ڈرامہ تیری چھاؤں میں 2025-26 کا بڑا ہٹ ثابت ہوا، جس میں انہوں نے ایک ایسی لڑکی کا کردار کیا جو اپنے خوابوں سے لڑتی ہے. لائبہ کی کامیابی نے ان تمام لوگوں کے منہ بند کر دیے جو سمجھتے تھے کہ سوشل میڈیا سٹار اداکاری نہیں کر سکتے. ان کی مقبولیت کا یہ عالم ہے کہ انٹرنیشنل برانڈز بھی انہیں اپنی مہمات کے لیے سائن کر رہے ہیں. ہنا آفریدی اپنی خوبصورتی اور سنجیدہ اداکاری کے امتزاج کی وجہ سے انڈسٹری میں منفرد مقام رکھتی ہیں. 2026 میں ان کا ڈرامہ راجہ رانی بہت مقبول ہوا، جہاں انہوں نے اپنی اداکاری سے ثابت کیا صرف گلیمرس رولز تک محدود نہیں ہیں. ہنا کے پروجیکٹ کا انتخاب بہت سوچ سمجھ کر کیا جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ ان کا گراف مسلسل اوپر جا رہا ہے. وہ اس وقت کئی بڑے فلمی پروجیکٹس کے لیے بھی شارٹ لسٹ کی گئی اور 2026 کے آخر تک ان کی کسی بڑی فلم کا اعلان بھی متوقع ہے. ہنا آفریدی پاکستان کی ابھرتی ہوئی باصلاحیت اداکارہ اور ماڈل جنہوں نے اپنی پہچان بنائی. ان کی پیدائش 16 جون 2001 کو ملتان میں ہوئی. وہ مشہور میک اپ آرٹسٹ شعیب خان کی بہن ہیں. انہوں نے اپنے شوبز کریئر کا آغاز ماڈلنگ سے کیا، پھر 2021 میں مقبول ڈرامہ سیریل پہلی سی محبت کے ذریعے اداکاری کی دنیا میں قدم رکھا، جس میں ان کی کارکردگی کو سراہا گیا. اپنے فنی سفر کے دوران ہنا آفریدی نے کئی اہم ڈراموں میں کام کیا، جن میں اکھارا، کچے دھاگے اور ذرا سی بات قابل ذکر ہے. حال ہی میں سال 2025 اور 26 کے آغاز میں اپنی بہترین اداکاری کی وجہ سے شہرت حاصل کر رہی ہیں. خاص طور پر ڈرامہ راجہ رانی میں فیصل قریشی کے مد مقابل ان کے کردار کو پسند کیا گیا. ان کی معصوم شکل اور جاندار اداکاری نے انہیں نوجوان نسل کی پسندیدہ اداکارہ قرار دیا گیا. حال ہی میں سال 25-26 کے آغاز میں وہ بہترین اداکاری کی وجہ سے مزید شہرت حاصل کر رہی ہیں. خاص طور پر ڈرامہ راجہ رانی پاکستان شوبز انڈسٹری کے سفر کا اختتام کرتے ہوئے یہ کہنا بالکل بجا ہوگا کہ سن 2026 پاکستان کے ڈرامہ اور فلمی افق کے لیے ایک ایسے سنہری باب کا آغاز ہے جہاں ٹیلنٹ کی کوئی سرحد نہیں رہی اور فن کی قدر و قیمت اب محض روایتی معیاروں تک محدود نہیں رہی. اس وقت انڈسٹری میں ایسے دلچسپ موڑ ہیں جہاں ایک طرف مائرہ خان، عائزہ خان، یمنا زیدی جیسی منجی اداکاراؤں نے اپنے برسوں کی محنت، عالمی سطح کی فنی تربیت اور تیرے بن ٹو جیسے میگا پروجیکٹ سے بالادستی کو مزید مستحکم کیا، تو دوسری طرف سحر ہاشمی، اینا آصف، دانا نیر مبین اور لائبہ خرم جیسے نئے خون نے ثابت کیا کہ مستقبل اب ڈیجیٹل ویژن اور جدید انداز اداکاری کے تابع ہے. ان نئی اداکاراؤں نے نہ صرف سوشل میڈیا کی طاقت کو اپنی کامیابی کا زینہ بنایا، بلکہ کٹھن محنت اور بہترین کردار نگاری کے ذریعے ثابت کیا کہ وہ صرف وائرل ہونے والے چہرے نہیں بلکہ طویل عرصے تک اسکرین پر راج کرنے والی حقیقی فنکارہ ہیں. آج کی پاکستانی سپر اسٹار اب صرف ایک مقامی اداکارہ نہیں بلکہ انسٹاگرام، ٹک ٹاک اور عالمی اسٹریمنگ پلیٹ فارمز کے ذریعے پوری دنیا میں پاکستان کی ثقافتی سفیر بن کر ابھری، جس کی بدولت پاکستانی ڈراموں کی رسائی اب عالمی سطح پر اس قدر بڑھ چکی کہ بین الاقوامی برانڈز ان نئے چہروں کو سائن کرنے کے لیے بےتاب نظر آتے ہیں. 2026 کی یہ نئی لہر اس بات کی نوید ہے کہ انڈسٹری میں اب اقربا پروری کی بجائے صرف اور صرف میرٹ اور ٹیلنٹ کی حکمرانی ہوگی، جہاں ایک عام گھرانے سے تعلق رکھنے والی لڑکی بھی اپنی صلاحیتوں کے بل بوتے پر مائرہ خان جیسی شہرت حاصل کر سکتی ہے. مختصر یہ کہ 2026 کا یہ سال ان تمام سپر اسٹارز سے نام رہا جنہوں نے اپنی اداکاری سے ناظرین کو ہنسایا، رلایا، شخصیت سے لاکھوں دلوں کو متاثر کیا. چاہے وہ عائزہ خان کی لندن سے حاصل کردہ نئی فنی جہتیں ہوں یا سحر ہاشمی کی منمست ملنگ میں دکھائی دینے والی بے باک اداکاری، ہر کردار اور کہانی نے اس حقیقت پر مہر ثبت کر دی کہ پاکستانی شوبز انڈسٹری اب اپنے عروج کی اس منزل پر ہے جہاں سے پوری دنیا کے انٹرٹینمنٹ مارکیٹ کو چیلنج کرنے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہے. آنے والے وقت میں یہ نئے ستارے یقیناً عالمی سینما کے افق پر پاکستان کا نام مزید روشن کریں گے اور فن کی یہ شمع نسل در نسل اسی طرح منتقل ہوتی رہے گی، جسے پاکستانی ڈراموں اور فلموں کا جادو کبھی کم نہیں ہوگا.